अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। बड़ी अहम बात आपके सामने लाया हूँ। जरदारी साहब ने किस तरह सेनेट इलेक्शन में डील की है। बड़ी अहम खबर है, बड़ी अहम खबर है। मैं ये आपको बताता हूँ। अभी इस वक्त 12 बजे हैं और आज सेनेट का इलेक्शन है। 12 तारीख है, 12 बजे हैं और सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है 3 बजे। उससे पहले 3 घंटे पहले मैं आपको बताने लगा हूँ कि इसका रिज़ल्ट क्या होगा। सेनेट का रिज़ल्ट क्या आने वाला है वो मैं आपको 12 बजे बता रहा हूँ, ठीक है। और एक जो खुफिया डील आसिफ अली जरदारी साहब की है वो आपके सामने रख रहा हूँ। लेकिन उससे पहले मैंने आपको पहले एक वीडियो बनाई है खुफिया कैमरों वाली। वो ये है कि शिबली फराज के आपने चेहरे से ही देखा होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है ढीठ आदमी कि जनाब अली ये कैमरे अपोजिशन ने लगाए हैं। और वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सेनेट के हाल की चाबियां आपके पास, इंतज़ामात आपके पास, हुकूमत आपकी, और एक सेनेट का लगा रहे हैं। वाह, जैसे मैं कहूँ मेरे चोर में घर में कैमरे चोर ने लगाए हैं। क्या घर मेरा है सारा कुछ। इतने वो फैसल फराडा वाडा और ये सारे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि ये अपोजिशन वालों ने कैमरे लगाए हैं। ओ माय गॉड, इस हद तक जो ढीठ बंदा हो जाए ना, उसका सर कोई इलाज ही नहीं है, उसको कोई इलाज नहीं है। वो एक नासिर मदनी साहब वो कह रहे थे कि कोई एक बंदा होवे कमला ओनू समझावे वेड़ा, ते जिथे वेड़ा होवे कमला ओनू समझाए केड़ा। ये ऐसे ऐसे हालात हैं। इस तरह पूरी दुनिया में इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ है। 2 न्यूज़ें चल रही हैं। एक मरीम नवाज साहबा की कि जो जनरल अरफान मलिक ने कहा था कि हमने इसको स्मैश कर देना है, मरीम नवाज को स्मैश कर देना है, ख़त्म कर देना है, तबाह कर देना है। खुलेआम उसने कहा है जनरल अरफान मलिक। और दूसरी ये जो आज इन्होंने कार्रवाई की है, ये पूरी दुनिया में बदनामी का बायस बनी है कि देखें जी कोई खुफिया वोट है ही नहीं, कोई खुफिया वोट ही नहीं है। कितनी बुरी बात है हमारी पाकिस्तान में, पाकिस्तान की कितनी बदनामी ये बन रही है। इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पे पाकिस्तान के उन्होंने कहीं का नहीं छोड़ा। जो पासपोर्ट के दर्जे ऊपर होने थे ना वो और नीचे चले गए हैं। ग्रीन पासपोर्ट जलील होके रह गया है, जलील होके कर दिया इसने इमरान खान ने हर लिहाज से, ठीक है जी। अब मैं आपको बताता हूँ जो खुफिया डील आसिफ अली जरदारी साहब ने की है और जो रिजल्ट आने वाला है। इसका पैटर्न वही होगा जो संजरानी के इलेक्शन में हुआ था, याद है ना आपको, संजरानी के इलेक्शन में। अब मैं आपको बताता हूँ, आसिफ अली जरदारी ने पूरी गेम यूसुफ रजा गिलानी के लिए चलाई है। नो डाउट सारी मुस्लिम लीग नून सारी पार्टियां उसका साथ दे रही हैं, लेकिन उन्होंने क्या डील चलाई है आपको पता है। नंबर भी ये यूसुफ रजा गिलानी के ज़्यादा है, लेकिन क्लोज है ना, क्लोज है। 4-5 उम्मीदवार हैं फाटा से, ठीक है। फाटा वालों से जरदारी साहब ने डील मुकम्मल कर दी है। और डील क्या हुई है कि फाटा के जो 4-5 वोट हैं वो आप यूसुफ रजा गिलानी को दें, और पीपल्स पार्टी के जो वोट है, पीपल्स पार्टी के जो वोट है वो हम देंगे जो फाटा के डिप्टी चेयरमैन हैं। फाटा के डिप्टी चेयरमैन वो मिर्ज़ा साहब, मिर्ज़ा मोहम्मद अहमद के वो अफरीदी, मिर्ज़ा अफरीदी, मिर्ज़ा भी है और अफरीदी भी है, तो समझ ही नहीं आई। उसके साथ इनका तय हुआ है। फाटा के अरकान यूसुफ रजा गिलानी को वोट देंगे, और जो पीपल्स पार्टी के लोग हैं उनमें से 5-6-7 बंदे वो मिर्ज़ा अफरीदी को वोट देंगे। तो जो रिज़ल्ट सामने आएगा वो है कि यूसुफ रजा गिलानी जीत जाएंगे एज ए सेनेटर चेयरमैन, एज ए चेयरमैन सेनेट, और डिप्टी होगा पीटीआई का जो उम्मीदवार है फाटा का अफरीदी, वो होगा। ये रिज़ल्ट मैं आपको अब 12 बजे बता रहा हूँ। ये इंतहाई खुफिया ज़राए से पता चला है
کہ آصف علی زرداری نے یہ ڈیل فائنل کر دی ہے. وہ کہتے ہیں نا اس کو تالا لگا دیا جائے. ہاں جی لگا دیا جائے. وہ لگا دیا تالا انہوں نے اور یہ ڈیل فائنل. رزلٹ ہے یوسف رضا گیلانی سینٹ کا چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین پی ٹی آئی کا. یہ دوستو یہ چیز ہوئی ہے. اب اس کو جو بھی اس کو پازیٹیو لیں یا نیگیٹو لیں یہ آپ کی مرضی ہے. اسی طرح کا ہوا تھا سنجرانی کا. آپ کو پتہ ہے نا کہ سنجرانی صاحب جیت گئے. حالانکہ نون لیگ، پیپلز پارٹی، جے یو آئی یہ سارے سنجرانی کے مخالف تھے، لیکن سنجرانی جیت گیا. کیوں جیتا ہے؟ اس کا بھونڈا رات کو بلاول بھٹو نے پھوڑا ہے. بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ سنجرانی نے ہمیں اندر سے قسم اٹھا کے دی تھی کہ میں جیتنے کے بعد، وہ آزاد امیدوار تھا اس وقت، میں جیتنے کے بعد پی ٹی آئی میں شامل اس میں پیپلز پارٹی میں شامل ہو جاؤں گا. ٹھیک ہے، تو آپ کو یاد ہے نا کہ وہ سنجرانی جیتا اور جو پی ڈی ایم کا امیدوار تھا حاصل بزن جو وہ ہار گیا. اور لیکن جو ڈپٹی اسپیکر تھا سلیم مانڈی والا پیپلز پارٹی کا وہ جیت گیا. کیسے جیتا؟ یہ رزلٹ آ رہا ہے بالکل سیم رزلٹ آ رہا ہے. اب اس کو جناب آپ جس پیرائے میں دیکھیں، منافقت کہیں جو کہیں یہی ہوگا. اور پیپلز پارٹی کی اس وقت سیاست جو ہے وہ حاوی ہو رہی ہے. سینٹ میں بھی ان کی اکثریت آ رہی ہے. جو 2 سیٹیں فالتو نون لیگ نے پیپلز پارٹی کو دے دی ہیں وہ بھی ان کو مل گئی ہیں. دیکھیں نا، میں نے پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ آصف علی زرداری نے ایک تیر میں 2 شکار کیے ہیں. ایک تو اسلام آباد والی سیٹ جنرل نون لیگ کی بنتی تھی وہ انہوں نے لے لی ہے، اور ساتھ ہی وعدہ لے لیا ہے کہ جناب ہمیں آپ چیئرمین سینٹ بھی بنائیں گے. اسی وقت لے لیا تھا. سینٹ کا ٹکٹ بھی یوسف رضا گیلانی کو مل گیا اور سینٹ کا چیئرمین کا بھی آصف علی زرداری نے مریم نواز صاحبہ سے اور نواز شریف کو فون کر کے لندن سے وعدہ لے لیا تھا کہ یہ ہمارا ہوگا، ہمارا. تو یہ جناب یہ طے ہوا تھا. اور میں نے کہا تھا ایک تیر میں آصف علی زرداری نے 2 شکار کر دیے کٹھے اور 2 سیٹیں فالتو بھی لے لیں. حالانکہ مسلم لیگ نون آپ کو پتہ ہے اس وقت دوسری بڑی جماعت ہے. ٹھیک ہے، دوسری بڑی جماعت مسلم لیگ نون ہے. تو یہ نون کا حق بنتا تھا نا. اب پھر ہاتھ ہو رہے اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ابھی سے بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہی یہ الیکشن ہوگا اس کے بعد بالکل آنکھیں جو ہے وہ ماتھے پہ آ جائیں گی اور انہوں نے کہنا ہے کہ جی ہم نے تو دھرنے کا وعدہ ہی نہیں کیا تھا آپ سے. لانگ مارچ کریں گے، اسلام آباد تک جائیں گے اور واپس آ جائیں گے. ہم نے آپ کے ساتھ یہ دھرنے کا وعدہ نہیں کیا. اور وہ کہہ رہے ہیں، اوپنلی کہہ رہے ہیں کہ دھرنا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے دوستو، تو یہ جناب آپ کے جو میں نے تازہ ترین خبر بتائی ہے، آپ بتائیں کہ کیا یہ میں نے آپ کو صحیح خبر بتا دی ہے. اور یہ انتہائی خفیہ ذرائع سے میں نے پتہ کیا ہے. تو مجھے اس چیز کا پتہ لگا ہے کہ آصف علی زرداری نے فاٹا والوں سے ڈیل مکمل کر دی ہے. یہ کر دی ہے اور اس میں جناب یہ کلیئر ہو گیا ہے. آپ کو رزلٹ ابھی بتا رہا ہوں. 12 بجے یوسف رضا گیلانی سینٹ کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین پی ٹی آئی کے وہ افریدی، مرزا افریدی، وہ یہ رزلٹ ہے. اب اس کو آپ نے جیسے پازیٹیو لینا ہے نیگیٹو لینا ہے، میں نے آپ کو رزلٹ بتا دیے. یہی رزلٹ ہونا ہے، آپ دیکھ لینا. میں یہ 12 بجے ویڈیو بنا رہا ہوں آج 12 تاریخ کو 12 بجے. اس ویڈیو کو آپ نے نوٹ کرنا ہے، شیئر کریں، لائک کریں. اور آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کو جمعۃ الکبی مبارک ہو. باقی ہر چیز آنی جانی ہے. حکومت جو ہے وہ آپ کے سامنے بے نقاب ہو رہی ہے، ننگی ہو رہی ہے، دھاندلیاں کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. قانونی ٹی وی آپ کا ٹی وی ہے جو آپ کو سب سے پہلے خبر دیتا ہے. سب سے پہلے خبر آپ کو قانونی ٹی وی دیتا ہے کہ نہیں دیتا. آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. اور آئی لو یو. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.